बताएं, यूटिलिटी स्टोर्स आवाम को फायदा न पहुंचा सके। चीनी आटा न घी दस्तयाब, मुतअद्दिद दालें भी नायाब। फैसलाबाद में यूटिलिटी स्टोर्स वीरान, सब्सिडी बराए नाम। सब्सिडी बराए नाम होने के बाद आवाम ओपन मार्केट से महंगी खरीदारी करने पर मजबूर हैं। आपको अपडेट करें कि यूटिलिटी स्टोर्स आवाम को फायदा ना पहुंचा सके। चीनी आटा ना घी दस्तयाब, मुतादिद दालें भी नायाब हो गई। फैसलाबाद में यूटिलिटी स्टोर्स वीरान हो गए। सब्सिडी बराए नाम आवाम ओपन मार्केट में महंगे दामों चीजें खरीदने पर मजबूर है। मजीद तफसीलात जानेंगे फजील अहमद से। जी बिल्कुल, यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की जानिब से अशिया खुर्दोनोश की कीमतों में इजाफा तो कर दिया गया, लेकिन अशिया की जो फ्राहमी है यूटिलिटी स्टोर्स पर उसको यकीनी नहीं बनाया जा सका। शहरी जो हैं वो अशिया खुर्दोनोश के लेने के लिए यूटिलिटी स्टोर्स के चक्कर काटने पर मजबूर हैं। शहरियों की जानिब से कहा जा रहा है कि पिछले 8 दिन से चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन ना ही घी मिल रहा है, ना ही चीनी मिल रही है और आटा भी यहाँ पर दस्तयाब नहीं है। हालांकि हुकूमत की जानिब से अशिया की कीमतों में इजाफा किया गया है, इसके बावजूद जो अशिया खुर्दोनोश हैं यूटिलिटी स्टोर्स पर दस्तयाब नहीं हैं। शहरी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं क्या कहेंगे। जी बताइएगा, क्या कहेंगे आप, क्या मुतालबा करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस हुकूमत से आवाम को बहुत तवक्का थी कि जब इन्होंने जो वादे किए थे कि बेहतरी आएगी, लेकिन आवाम गरीब है। अगर इनको आटा, चीनी, घी नहीं मिलता तो फिर कुछ दिन के बाद ऐसा होगा कि लोग बाहर निकलेंगे। तो मैं हुकूमत से मुतालबा करता हूं कि अपने यूटिलिटी स्टोरों पर फौरी फिल इसको जो एरिया मैनेजर हैं, जो डीजी साहब हैं, वो इसका एक्शन लें, वरना आज लोग खामोश हैं तो कल को ये जब बाहर निकलेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इमरान खान की हुकूमत ने वादे किए थे, लेकिन जहां वो सड़कों को फंड देते हैं और फंड हैं, तो इनको पहले फंड दें, लोग खाना खाएंगे तो फिर इनके लिए बेहतरी सोचेंगे। तो मैं ये जी बिल्कुल, ये बात आपने सुनी। इनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि हुकूमत ने वादे तो बहुत किए थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हुकूमत से पहले वादे किए थे कि आवाम को रिलीफ दिया जाएगा और सस्ती जो अशिया हैं वो फराहम की जाएंगी, लेकिन अभी यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की जानिब से अशिया खुर्दोनोश की कीमतों में इजाफा भी किया गया है, लेकिन वो अशिया यहाँ पर दस्तयाब नहीं है, जिससे शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है। और इनकी जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा है कि यूटिलिटी स्टोर्स पर जो अशिया खुर्दोनोश हैं उनकी फ्राहमी यकीनी बनाई जाए। जी बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। आपको हम खबर से आगाह करते चलें कि वापडा की मुजव्विजा निजकारी स्टाफ की कमी, तनख्वाहों में इजाफा न होने पर एतराज। चिन्योट में फेस्को मुलाजमीन एहतजाज करने लगे। मुजाहिरीन ने वापडा गेट बंद करके एहतजाज रिकॉर्ड कराया। वापडा निजकारी नामंजूर के नारे लगाए। इस हवाले से आपको बताएं, वापडा की मुजव्विजा निजकारी स्टाफ की कमी और तनख्वाहों में इजाफा न होने पर एतराज। चन्योट में फेस्को मुलाजमीन सरापे एहतजाज बन गए। मुजाहिरीन ने वापडा गेट बंद करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। वापडा निजकारी नामंजूर के नारे। इसी हवाले से बात कर लेते हैं बाबर मुनीर से। जी बाबर, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, वापडा की निजकारी और स्टाफ की कमी के खिलाफ चिन्योट फेस्को के जो मुलाजमीन हैं वो सरापा एहतजाज हैं और निजकारी के खिलाफ जो है वो नारेबाजी की जा रही है और हुकूमती पॉलिसियों पर उन्हें जो है वो शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। इस सिलसिले में डिवीजन चेयरमैन हाजी अहमद अली ज़ा हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। चेयरमैन साहब, आज एहतजाज किया गया है वापडा की निजकारी के खिलाफ, क्या मुतालबा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें मैसेज मिला जनाब हमारे जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान खुर्शीद अहमद खान साहिब और हमारे रीजनल चेयरमैन जनाब चौधरी सरफराज होंदर साहब की कॉल पे कि निजकारी के खिलाफ एहतजाज करना है। उनकी कॉल पर, उनके हुक्म पर हमने ये निजकारी के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। 40% हमारा स्टाफ भी कम है और पिछले दौरे अदवार में भी यही काम हुआ कि निजकारी करनी है और यही लोग पीटीआई वाले, ये लोग हमारे एहतजाज में शामिल हुआ करते थे, हमारे प्रोग्राम्स में शामिल हुआ करते थे कि हम निजकारी के खिलाफ आपके साथ खड़े हैं। और क्या मसला है, आज यही हुकूमत निजकारी की तरफ जा रही है। हमारा निजकारी के खिलाफ सख्त एहतजाज है और अगर निजकारी की कोशिश की गई तो हम दफातर भी बंद कर दिए, अपने कायदीन के हुक्म पर बिजली भी बंद करनी पड़ी तो वो भी कर दी। डिवीजनल चेयरमैन हाजी अहमद अली ज़ा की आपने बात सुनी है, निजकारी के खिलाफ से बहुत शुक्रिया बाबर मुनीर, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। वापडा की निजकारी तनख्वाहों में इजाफा न करने पर मुलाजमीन सरापा एहतजाज हो गए। टोबा टेक्सिंग में फेस्को मुलाजमीन ने हड़ताल कर दी। मुलाजमीन की जानिब से ऑफिस से लेकर शहबाज चौक तक रैली निकाली गई।
मुलाजिमीन का मुतालिबात के हक तक एहतजाज जारी रखने का फैसला। हुकूमत से फौरी अपना फैसला वापस लेने का मुतालबा कर दिया। मजीद तफसीलात जानेंगे शाहिद महमूद से। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए हुकूमत की जानिब से जो है फेस्को को प्राइवेट करने का फैसला किया जा रहा है, जिसपे जो है आज जो है तो बटेक सिंह समेत जिला भर में जो है आज फेस्को मुलाजमीन की जानिब से जो है काम छोड़ हड़ताल का ऐलान कर दिया है और अब जो है शहबाज चौक तक रैली निकाली जा रही है। कुछ मेरे साथ उहदेदार मौजूद है, उनसे बात भी करें। आप बताइए किस तरह समझते हैं आज जो है काम छोड़ दिया आपने, हुकूमत की जानिब से इसको प्राइवेट किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वापडा और फेस्को को वापडा और फेस्को मुनाफा बख्श अदारा है, इसको बेचने के लिए गवर्नमेंट ने मनसूबाबंदी कर ली है। हम मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं क्योंकि ये वापडा सर्विसेज अदारा है, इसको कमर्शलाइज कर दिया गया है, जिससे वापडा मुलाजमीन को बहुत से खदशात हैं, जिनमें कि वापडा के मुलाजमीन की छांटी मांटी की जाएगी। वो पहले ही 50% हमारे मुलाजमीन काम है, हम पर बहुत सारा काम का बर्डन है। हम ये चाहते हैं कि मुलाजमीन की भर्ती की जाए ताकि महकमा का आसान आसान तरीके से सर अंजाम दिया जा सके। और बिल्कुल इस टाइम की बात सुनी और कुछ और भी लोग शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। फेस्को जंग सर्कल के 3000 से ज्यादा मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर। मुलाजमीन के अहले खाना के इलाज मुआलजे के लिए मिनी अस्पताल की तामीर शुरू कर दी गई। 6 माह में इमारत मुकम्मल हो जाएगी। इसी पर बात कर लेते हैं मुबश्शिर हसन नकवी से। जी मुबश्शिर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, फेस्को जंग सर्कल के मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर है कि अब उनको बेहतर इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम करने के लिए डिस्पेंसरी की तामीर का काम शुरू कर दिया गया है। ग्रिड स्टेशन में इस डिस्पेंसरी की इमारत की तामीर शुरू कर दी गई है, जिससे बिलाशुबा इन तमाम तर फेस्को मुलाजमीन और उनके अहल खाना को बेहतर इलाज मुआवजे की सहूलियात मुयसर आएंगी। इसी वाले से मजीद बात करते हैं। सुपरिटेंडिंग इंजीनियर मजहर नवीद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। असर आप बताइएगा कि डिस्पेंसरी में किस किस्म का इलाज होगा, कितने आप लोगों के मुलाजमीन हैं और क्या उनको फ़ायदा होगा? जी ऐसा है कि जंग सर्कल में तकरीबन 3000 मुलाजमीन हैं और ये एक 45 डिस्पेंसरी है जो कि एक किस्म का मिनी हॉस्पिटल होता है। इसमें आपको एक्सरे, लेबॉर्ट्री और डॉक्टर्स और मेडिसिन और जो बुनियादी जितनी भी मेडिकल की सहूलतें हैं वो सारी यहाँ पर मुयस्सर होती हैं। तो इस तरीके से ये हमारे जंग के मुलाजमीन और उनके बच्चों और पेरेंट्स के लिए एक किस्म की एक मिनी अस्पताल की फैसिलिटी है। अभी इस वक्त ये एक प्राइवेट बिल्डिंग में एक छोटे से सेटअप में मौजूद था, लेकिन महकमे ने ये अपनी बिल्डिंग बनाने की इजाज़त दे दी है और काम शुरू हो चुका है। बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। में मुमकिन स्मोक के खतरे के पेश नजर महकमा ज़राअत सरगर्म अमल है। महकमा ज़राअत की दरख्वास्त पर जिला इंतजामिया ने धान के बाकियात को आग लगाने पर दफा 144 नाफिज कर दी है। महकमा ज़राअत की जानिब से काश्तकारों को नोटिस भिजवाकर पाबंदी बारे आगाह कर दिया गया। आपको अपडेट करें कि जंग में मुमकिन स्मोक के खतरे के पेश नजर महकमा ज़राअत सरगर्म अमल। महकमा ज़राअत की दरख्वास्त पर जिला इंतजामिया ने धान की बाकियात को आग लगाने पर दफा 144 नाफिज कर दिया। इस हवाले से मजीद जानेंगे अवैस खान से। बिल्कुल, जंग में मौसम की तब्दीली और धान की कटाई करीब आते ही महकमा ज़राअत तौसीह की जानिब से स्मोक से खतरात, मुमकिन स्मोक के खतरात से बचाव के लिए इकदाम शुरू कर दिए गए हैं। इस हवाले से महकमा ज़राअत की जानिब से धान की बाकियात को आग लगाने पर पाबंदी आयद की गई है। दफ़ा 144 के तहत ये पाबंदी जो है तमाम ज़िले के अंदर लगाई गई है और इस हवाले से काश्तकारों में आगाही भी दी जा रही है। महकमा ज़राअत तौसीह के मुताबिक किसानों को स्मोक के बारे में जो दफ़ा 144 लगाई गई है, जिसमें जो है धान के बाकियात को आग लगाने पर पाबंदी आयद की गई है, उस हवाले से कबल अज़ वक्त जो है वो नोटिस भी भिजवा दिए गए हैं ताकि किसी भी किस्म की सूरत हाल, इस नागानी सूरत हाल से बचा जा सके। महकमा ज़राअत तौसीह के मुताबिक धान की बाकियात को आग लगाने वाले काश्तकारों के खिलाफ जो है कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। गुज़श्ता साल भी जो है वो 10 से ज़ायद जो है FIRs महकमा ज़राअत तौसीह की जानिब से दर्ज करवाई गई उन काश्तकारों के खिलाफ जिन्होंने धान की बाकियात को आग लगाई। दफ़ा 144। बहुत शुक्रिया अवैस तफसीलात से आगाह करने के लिए। दुनिया भर की तरह आज अयूब रिसर्च में कपास का आलमी दिन मनाया गया। प्रिंसिपल साइंटिस्ट डॉक्टर गुलाम सरवर का कहना है कि आज के दिन यही कहूंगा कि काश्तकार कपास को काश्त करना ना छोड़े। माहिरीन की सिफारिशात को मद्देनजर रखा जाए तो बेहतर फसल हासिल होना मुमकिन हो सकता है। इसी पर बात करते हैं अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, आगाह कीजिएगा।
بالکل بات کی جائے آج کاٹن کے حوالے سے ورلڈ کاٹن ڈے منایا جا رہا ہے جس میں اس کی اہمیت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. تو یہاں پر ہمارے ساتھ پرنسپل سائنٹسٹ ڈاکٹر غلام سرور موجود ہیں. ان سے بھی ہم اسی حوالے سے جانیں گے کیا پیغام دیں گے کاٹن ڈے کے موقع پر. ڈاکٹر صاحب پیغام دے دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم 7 اکتوبر ہے تو آج ہم ورلڈ کاٹن ڈے منا رہے ہیں ادھر کاٹن ایسوسیشن فیصل آباد میں. تو یہ انیشیٹو تھا پچھلے سال جو ہے ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کی طرف سے. تو پچھلے سال بھی ہم نے سیلیبریٹ کیا تھا اور اس سال بھی. اور اس موقع پر میں کسانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ کیونکہ پچھلے 4-5 سال سے جو ہے نا کپاس کی فصل وہ اچھی نہیں ہو رہی اور زمیندار جو ہے نا کافی مایوس ہیں. تو میں ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے ریسرچ اسٹیشن پہ جو کس طرح کی کاٹن ہے, بہت اچھی کاٹن آپ کو نظر آئے گی. تو آپ مایوس نہ ہوں. انشاءاللہ جو ہے نا مستقبل پھر کپاس کا ہے. اگر کپاس میں آپ کو نقصان ہوا ہے تو کپاس ہی اس کا پورا کرے گی. تو آپ اس کو چھوڑیں نہیں, زیادہ سے زیادہ ایریا پہ لگائیں. تو اگر فیصل آباد میں اتنی اچھی کپاس ہو سکتی ہے تو جنوبی پنجاب میں کیوں نہیں ہو سکتی. تو محنت کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو انشاءاللہ ہم بہتر پیداوار لے سکتے ہیں. بہت شکریہ عبد الرحمان, تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں. آپ کو بتائیں ضلعی پولیس اور اسپیشل برانچ کے 2 اہلکاروں کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی کی سفارش کر دی گئی ہے. اعجاز احمد نے مرچوں سے بڑا ٹرک یہاں پر رشوت لے کر چھوڑا اور جرائم پیشہ افراد سے تعلق رکھے. سب انسپکٹر اعجاز نے اسپیشل رپورٹ بناتے وقت SOP کی خلاف ورزی کی. دونوں اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی سفارشات اعلی حکام کو ارسال کر دی گئی ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے طیب مقبول سے. بالکل ضلعی پولیس اور اسپیشل برانچ کے 2 اہلکاروں کے خلاف کرپشن اور SOP کی خلاف ورزی کرنے پر کارروائی کی سفارش کر دی گئی. DSP کوتوالی فیاض احسان کی جانب سے CP فیصل آباد کو رپورٹ بھجوائی گئی کہ سب جو حوالدار اعجاز احمد ہے وہ صحیح برانچ میں بھی تعینات رہا جس کے خلاف کرپشن کی شکایات تھی. وہاں سے اس کو محرر چوکی گلفشا تعینات کر دیا گیا. اس دوران اس تعناتی میں اس نے ایک مرچوں سے بھرا ہوا ٹرک پکڑا مگر رشوت لے کر چھوڑ دیا. اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی اطلاعات موصول ہوئی کہ چوکی گلفشا میں تعیناتی کے دوران یہ جو والدہ ہے اس کے جرائم پیشہ افراد سے تعلقات ہے. ان کا کہنا تھا کہ ایسے اہلکار کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی کی جانی ضروری ہے. یہ رپورٹ CP فیصل آباد کو ارسال کر دی گئی ہے. اسی طرح اسپیشل برانچ کی جانب سے ایک سب انسپکٹر جو محمد اسلم ہے اس کے خلاف رپورٹ بھجوائی گئی کہ انہوں نے منشیات فروشی کے خلاف ایک اسپیشل رپورٹ تیار کر کے افسران کو بھجوائی. جب وہ لاہور ہیڈ آفس میں پہنچی تو دیکھا گیا کہ اس رپورٹ میں نہ صرف SOP کی خلاف ورزی کی گئی تھی بلکہ 2 پارٹیوں کا جو آپس میں تنازع تھا اس کا ذکر نہیں کیا گیا. ان کو منشیات فروش بنا کر رپورٹ ہیڈ آفس ارسال کر دی گئی. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. سمیت دیگر معاملات پر اہم اجلاس میں ضلع بھر سے مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام شریک ہوئے. DC چنیوٹ محمد ریاض, DPO بلال ظفر نے اجلاس میں شرکت کی. اس حوالے سے مزید جانیں گے بیورو چیف چنیوٹ رانا آزر نور سے. آج بالکل شہداء کربلا کے چہلم کے حوالے سے آج ایک اہم اجلاس ہوا. اس اجلاس میں ضلع چنیوٹ کے تمام مکاتب کے علماء کرام نے شرکت کی. ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد ریاض اور DPO چنیوٹ بلال سے کی اس موقع پر ڈپٹی کمشنر اور DPO نے کہا کہ علماء کرام نے ہمیشہ مذہب رواداری کے فروغ کے لیے کام کیا. کہا کہ امید ہے کہ علماء کرام اب بھی مزید تعاون کریں گے. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ضلع چنیوٹ میں امن و امان کے قیام کے لیے تمام اقدامات کیے. کہا کہ تمام علماء کرام سے اپیل ہے کہ وہ لوگوں میں جو ہے رواداری کا درس. کہا کہ کوشش کی جائے کہ لوگ جو ہیں وہ بھی علماء کرام کی بات کو سنیں اور علماء کرام بھی جو ہے وہ ہم آہنگی کے فروغ کے لیے کام کریں. کہا کہ علماء کرام نے ماضی میں بھی بہت خدمات دیے ہیں. امید ہے کہ اس بار بھی جو ہے علماء کرام جو ہے رواداری کے فروغ کے لیے کام کریں گے اور لوگوں میں جو ہے بھائی چارے ہو. کہا کہ اس کے لیے ساتھ کہا کہ تمام جتنے بھی مجالس اور جلوس ہوں گے سیکورٹی کے لیے کام کیا جائے گا. کہ تمام مجالس اور جلوسوں کی سیکورٹی کے لیے جو ہے انتظامات کر لیے گئے ہیں اور سیکورٹی کے انتظامات کر لیے گئے ہیں. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. رک کرتے ٹوبہ کا, جہاں پر تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندہ رانا آزیٹور سے. آپ کو آگاہ کریں کہ ضلع ٹوبہ میں چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے موقع پر ڈسٹرکٹ پولیس نے سیکیورٹی پلان جاری کر دیا. ضلع میں 6 جلوس اور 6 مجالس کا انعقاد ہوگا. اسی حوالے سے بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف وقار گھمن. جی وقار گھمن, آگاہ کیجیے گا.
جی ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ میں چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے سلسلہ میں جو تمام سیکیورٹی انتظامات ہیں ان کو حتمی شکل دی جا چکی ہے. کل ضلع بھر میں 6 جو جلوس ہیں جن کا انعقاد کیا جائے اور ان پر کتنی سیکیورٹی دی جائے گی, کیا کیا انتظامات کیے گئے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ڈی پی او رانا عمر فاروق موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر کل کتنے جلوس ہیں, کس کس کیٹیگری کے ہیں اور کتنی آپ کی پولیس فورس ڈپلوائے کی جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ میں کل تعداد جو جلوس کی ہے وہ 6 عدد ہیں جن کی کیٹیگری بی ہے, اور اسی طرح مجالس جو ہیں وہ بھی 6 عدد منعقد ہوں گے, جس کے حوالے سے فول پروف سیکیورٹی ارینجمنٹس جو ہیں وہ کمپلیٹ کر لیے گئے ہیں. اس میں اگر میں آپ کو تعداد بتاتا چلوں تو تقریباً ان تمام جو پروگرامز ہیں ان کے اوپر کمبائنڈ جو ہماری اسٹرینتھ یوٹیلائز ہوگی وہ 1000 کے قریب ہے, جس میں ہم نے تمام تر پیٹرولنگ ڈیوٹی, اسٹیٹک ڈیوٹی, روف ٹاپ ڈیوٹی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ جلوس کی فرنٹ پہ ڈیوٹی ہے, پھر بیک سائڈ پہ ڈیوٹی ہے, یہ والے انتظامات بھی مکمل کر لیے گئے ہیں. ساتھ ساتھ جو ہماری ریسکیو 1112 کی ٹیمیں ہیں ان کو بھی شامل کیا گیا ہے, اور اس کے علاوہ جو ہمارا سول ڈیفنس کا یونٹ ہوتا ہے وہ بھی جلوس کے ساتھ ساتھ پولیس کے ساتھ شانہ بشانہ چلے گا. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس دفعہ خصوصی طور پر کیمراز کو لگانے کا بھی بندوبست چہلم کے جلوس میں پہلی دفعہ ضلع اعضاء میں کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے جو ہماری اہل تشیع کمیونٹی ہے انہوں نے بہت زیادہ اطمینان کا اظہار کیا ہے کہ سیکیورٹی کے بہت اچھے ارینجمنٹس ہیں. سیکیورٹی کے بہت اچھے ارینجمنٹس ہیں. وقار گھمن ہمارے ساتھ موجود ہے, بہت شکریہ. فیصل آباد محکمہ صحت کا ڈپٹی ڈسٹرکٹ فوڈ اتھارٹی کو خط. چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے دوران مجالس اعضاء اور ماتمی جلوس میں تقسیم ہونے والی نذر و نیاز اور سبیلوں کو چیک کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فیصل آباد محکمہ صحت کا ڈپٹی ڈسٹرکٹ فوڈ اتھارٹی کو خط. چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے دوران مجالس, عزادار اور ماتمی جلوس میں تقسیم ہونے والی نذر و نیاز اور سبیلوں کو چیک کرنے کی ہدایت کر دی. محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن فیصل آباد کے لیے رواں سال کے دوران 3 ارب روپے ٹیکس وصولی کا ہدف مقرر کر دیا گیا. پراپرٹی ٹیکس سے سب سے زیادہ ارب 7 کروڑ جبکہ موٹر وہیکلز کے لیے 63 کروڑ روپے مقرر کیے گئے. اسی پر بات کرتے ہمارے ساتھ موجود عمیر عصمت. جی عمیر, تفصیلات سے آگاہ کیجیے. جی محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے لیے مالی سال 2020-21 کے لیے فیصل آباد ضلع کے لیے 3 ارب روپے وصولیوں کا ہدف مقرر کیا گیا ہے, جس میں سب سے سر فہرست جو ہے وہ پراپرٹی ٹیکس ہے. فیصل آباد میں 1,60,000 کے قریب رجسٹرڈ پراپرٹی ٹیکس دہندگان ہیں, جن سے 2 ارب 7 کروڑ روپے ٹیکس وصول کیا جائے گا. کرونا وائرس کے باعث محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جانب سے گزشتہ سال کا ریٹس جو ہیں وہی رواں برس رکھے گئے ہیں. اسی طرح موٹر وہیکلز دوسری بڑی برانچ ہے جس کے لیے 63 کروڑ روپے وصولیوں کا ہدف مقرر کیا گیا ہے, جس میں نئی گاڑیوں, موٹر سائیکلوں کی رجسٹریشن اور اس کے علاوہ پرانی گاڑیوں کی ملکیت تبدیلی اور ٹوکن ٹیکسز شامل ہیں. مجموعی طور پر اس برانچ سے 63 کروڑ روپے کی وصولی جو ہے اس کا ٹارگٹ ایکسائز کی جانب سے مقرر کیا گیا ہے. اسی طرح اگر شراب کے پرمٹس کی بات کریں, اس کے علاوہ دیگر جو شراب کی خرید و فروخت ہے, اس کے علاوہ کاٹن جننگ ہے, تو دیگر شعبہ جات کی مکمل طور پر ملا کے جو ٹیکس وصولی ہے وہ رواں مالی سال کے لیے محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن فیصل آباد کے لیے 3 ارب روپے مقرر کی گئی ہے ایکسائز حکام کے مطابق. بہت شکریہ عمیر عصمت, تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ٹوبہ ٹیک سنگھ میں حکومت کی جانب سے مختلف ٹیکسز قیمت میں ملنے والے اہداف کی رپورٹ حکومت کو بھجوا دی گئی, جس میں حکومت کی جانب سے 1 ارب 49 کروڑ 13 لاکھ 86 ہزار سے 1 ارب 31 کروڑ 51 لاکھ 8 ہزار 345 روپے وصول کرتے ہوئے 88% ٹارگٹ رہا. ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی تمام عملے کو مبارکباد پیش کی گئی. اسی حوالے سے مزید جانیں گے شاہد محمود سے. جی بالکل, اگر بات کی جائے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں محکمہ ریونیو کو سرکار کی جانب سے ملنے والے جو سالانہ جو رپورٹ ہے اس پہ اہداف پہ جو ہے رپورٹ جاری کر دی گئی ہے, جس میں اگر بات کی جائے ٹوبہ ٹیک سنگھ محکمہ ریونیو کو سالانہ جو ہے 1 ارب 49 کروڑ 13 لاکھ 86 ہزار کا ٹارگٹ دیا گیا تھا مختلف, جس میں واٹر ریٹ, ایگریکلچر انکم اور اس کے ساتھ ساتھ لینڈ ریونیو
اور اسٹیمپ ڈیوٹی پر، جس میں اچھا خاصا جو ہے ان کی جانب سے کام کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے واٹر ریٹ کے حوالے سے، جو نہروں کے مد میں جو ان کو سالانہ جو پیسے وصول کرنے تھے، اس کا جو ٹارگٹ تھا 12 کروڑ روپے دیا گیا تھا، جس میں سے اگر بات کی جائے اچھا خاصا ان کی جانب سے 11 کروڑ 78,02,029 روپے وصول کیے گئے ہیں، جو 100% جو ہے ان کا ریکارڈ رہا ہے۔ اسی طرح ایگریکلچر کے انکم ٹیکس کی اگر بات کی جائے 64 کروڑ 38,06,000 روپے جو ہے ان کو اہداف دیا گیا تھا، جس میں اگر بات کی جائے یہ بھی 66 کروڑ اس کے ساتھ ساتھ 91,04,493 روپے وصول کر سکا۔ اور اس کے علاوہ لینڈ ریونیو کی بات کی جائے وہ بھی اسی طرح سے وہ اس کی بات کی جائے 18 کروڑ 10 لاکھ روپے جو ہے اس کو ٹارگٹ دیا گیا تھا، یہ بھی پورا جو ہے ٹارگٹ ان کی جانب سے اچیو کیا گیا۔ اور اسی طرح اسٹامپ ڈیوٹی پر بھی جو ہے ٹارگٹ اچیو کیا گیا، 100% کی بجائے 113% جو ہے اہداف جو ہے سالانہ وہ مکمل کر سکا، جس کے بعد جو ہے سالانہ رپورٹ جو ہے وہ بھجوا دی گئی ہے۔ اس سے پچھلے سال کی اگر بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ منظر پیش کرنے لگی، خستہ حال عمارت خوف کی علامت بن گئی۔ محکمہ لائف سٹاک کے افسران اور ملازمین موت کے سائے تلے دفتری امور سر انجام دینے پر مجبور ہو گئے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں عبدالقدیر سے۔ جی عبدالقدیر، آگاہ کیجیے۔ بالکل، اس وقت میں موجود ہوں محکمہ لائف سٹاک چنیوٹ میں، اور یہاں پر جو پرانی بلڈنگ ہے وہ انتہائی خستہ حالی کے مناظر پیش کر رہی ہے، کھنڈرات کا منظر پیش کرتی ہے عمارت۔ نہ تو محکمہ لائف سٹاک چنیوٹ انتظامیہ اس طرف توجہ دے رہی ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ حکومت کے اس پرانی بلڈنگ کو منہدم کر کے نئی بلڈنگ تعمیر کی جائے۔ میرا کیمرہ مین اورنگزیب آپ کو دکھا بھی سکے تو یہ جو ہے وہ محکمہ لائف سٹاک چنیوٹ کی پرانی بلڈنگ ہے، اور یہ متعدد بار دیکھا گیا ہے کہ سیمنٹ کے ذرات یہاں پر کام کرنے والے ملازمین کے سروں پر گرے، لیکن اب جو ہے وہ اس بلڈنگ کو خالی جو ہے وہ کر دیا گیا ہے اور خطرناک قرار دے دیا گیا ہے۔ لیکن دیکھا جا سکتا ہے کہ یہاں پر جو ملبے کے ڈھیر ہیں ان کو نہیں اٹھایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کھنڈرات کا منظر پیش کرتا عمارت کو نہ تو منہدم کیا جا رہا ہے، اور نہ ہی جو ہے یہاں پر پرانی بلڈنگ کو گرا کر نئی بلڈنگ تعمیر کی جا رہی ہے۔ تو اس وقت سے جو بہت شکریہ عبدالقدیر، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ سمندری میں پولیو فری پاکستان مہم جاری ہے، تیسرے روز خانہ بدوش بچوں کو بھی پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ مزید تفصیلات جانیں گے وقاص جمیل سے۔ آپ کو بتائیں سمندری میں پولیو فری پاکستان مہم جاری ہے، تیسرے روز خانہ بدوش بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ پولیو مہم کا سلسلہ جاری ہے، جس میں پولیو فری پاکستان کے لیے اس وقت سمندری کے شہر میں بھی وہاں پر مہم جاری ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں وقاص جمیل سے۔ جی وقاص، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پاکستان کو پولیو سے فری بنانے کے لیے مہم جو ہے جاری ہے۔ سمندری میں آج پولیو مہم کا جو ہے تیسرا روز ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر سمندری جو ہے وہ جگہ جگہ پر جا کر ٹیموں کو چیک کر رہے ہیں اور ان کی کارکردگی کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ خانہ بدوش جھگیوں میں ہم اس وقت موجود ہیں، جہاں پر بچوں کو جو ہے پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایسی موجود ہیں، جانتے سر بتائیے گا آج اس حوالے سے کیا کہیں گے، کتنے بچوں کو جو ہے قطرے پلائے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جیسا کہ آپ نے بتایا کہ پولیو کی مہم کا تیسرا دن ہے، تو ہماری 291 ٹیمز جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں، جس میں ہماری موبائل ٹیمز ہیں، اسٹیٹک ٹیمز ہیں، ٹرانزٹ ٹیمز ہیں، اور میں خود جو ہے وہ مختلف جو یو سیز ہیں ان کا چکر لگا رہا ہوں۔ اس کے علاوہ بی ایچ یوز، آر ایس سی، ٹی ایچ کو میں بھی چیک کر رہا ہوں۔ اس وقت ہم یہاں پہ جو کاڑا بائی پاس میں کھڑے ہیں نومیڈک پاپولیشن پہ، یہ جو خانہ بدوش ہیں ان کو ہم پرائرٹی پہ رکھتے ہیں، چونکہ یہ سینسٹیو ہوتا ہے، یہ ایک جگہ پہ سٹے نہیں کرتے، جگہ جگہ پھرتے ہیں، تو اس لیے ہم ڈیلی بیسس پہ ان کو چیک کرتے ہیں۔ ابھی میں نے یہ چیک کیا ہے جتنے بھی ہمارے بچے یہاں پہ ریکارڈڈ تھے ان کے میں نے نشان چیک کیے ہیں اور ویریفائی کیا ہے، واقعی ان بچوں نے پولیو کے قطرے پیے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ جو ہمیں ٹارگٹ دیا گیا تھا آج ہم پورا کر لیں گے۔ 1,19,000 سے زائد بچوں کو جو ہے سمندری میں پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں، تاکہ سمندری کو اور پاکستان کو جو ہے وہ اس مہلک وائرس سے جو ہے وہ محفوظ رکھا جا سکے۔ بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ کمشنر عشرت علی اور ڈپٹی کمشنر محمد علی نے ہلال احمر اسپتال کا دورہ کر کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا، علاج معالجے کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈائگنوسٹک سینٹر، ایکو کارڈیوگرافی، سونالوجی، کلر ڈاپلر کی سہولیات کی مسلسل فراہمی کی ہدایت کی گئی۔ اسی پر بات کرتے ہیں محمد رمضان مرزا سے۔ جی رمضان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، کمشنر فیصل آباد عشرت علی اور ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی نے ہلال احمر ہسپتال کا دورہ کیا، جس پر ایم ایس ہلال احمر ہاسپٹل ڈاکٹر مختار راوا نے انہیں مختلف شعبہ جات کا دورہ کروایا اور یہاں پر دی جانے والی سہولیات کے حوالے سے بریف بھی کیا۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود بھی ہیں، ان سے اس حوالے سے بات بھی کرتے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا
दौरे का मकसद क्या था बुनियादी तौर पर, और किन किन शोबाजात के हवाले से आपकी जानिब से ब्रीफ किया गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान रेड क्रेसेंट सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम ये इदारा चल रहा है हिलाल अहमर हॉस्पिटल फैसलाबाद। एक यूनिक हॉस्पिटल है जिसमें गायनी, ऑब्स्टेट्रिक्स, नियोनेटोलॉजी, थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और इसी तरह की दूसरी बहुत ही अहम हमारे पास यूनिट्स मौजूद हैं। तो आज कमिश्नर साहब तशरीफ़ लाए यहाँ पे और हमने उनको ब्रीफ किया कि किस तरीके से ये हॉस्पिटल चल रहा है और इसको रेवेन्यू जनरेट करने के लिए क्या क्या काम हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे न्यू ब्रांचेस लगाई गई हैं जिसमें डायग्नोस्टिक सेंटर है हमारा, जिसमें रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट है, जिसमें इसके अलावा और इसके लिए एकोकार्डियोग्राफी है, उसके लिए सोनोलॉजी है, गायनेकोलॉजी डिपार्टमेंट है। और कमिश्नर साहब ने यहाँ पे बताया चूंकि वेटिंग एरिया बहुत कम है। बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। फैसलाबाद सिटी 41 की खबर पर नोटिस। जनरल अस्पताल समनाबाद में 6 साल बाद भी गैर फाल सोलर प्लेट्स फाल बना दी गई। मजीद तफसीलात जानेंगे आजादार हुसैन से। हजरात की जानिब से 2012 में जनरल अस्पताल समनाबाद को सोलर प्लेट्स फराम की गई थी, जो कि बाद जो थी वो ख़राब हो चुकी थी। उसकी खबर सिटी 41 पर नशर होने के बाद जनरल अस्पताल समनाबाद इंतजामिया की जानिब से मुकम्मल तौर पर जो है वो प्लेट्स को फंक्शनल बना दिया गया। हमारे साथ मेडिकल सुपरिटेंडेंट जनरल अस्पताल डॉक्टर वसीम मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। सर क्या कहेंगे प्लेट्स के बारे में? जी अज़ादार शुक्रिया, बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। ये प्लेट्स जो हमारी सोलर प्लेट्स हैं ये पहले भी फंक्शनल थी, लेकिन उसके बाद हमने इनको प्रॉपर्ली चेक करवाया। इनमें कुछ थोड़ी सी फ़नी ख़राबी थी, कुछ इनका सर्किट्स में को मसला था, तो फिर उसको हमने जो जिस कंपनी ने ये इंस्टॉल किया है उस कंपनी ने आके इसको दोबारा रिफ़्रेश किया है और इसको सेट किया है। अब माशाल्लाह ये हमारी जितनी प्लेट्स हैं 84 की 84 जो हैं दे आर फंक्शनल, और ये प्रॉपरली इस वक्त जो है हॉस्पिटल को बिजली सप्लाई कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के। फैसलाबाद सीईओ एजुकेशन अली अहमद सयान का मुख्तलिफ स्कूल्स का दौरा। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल पीपल्स कॉलोनी में 2 असातिज़ा ताखीर से पहुंचे। एमसी गर्ल्स हाई स्कूल में बच्चों को पानी मुहैया न करने पर इजहार बरहमी। सीईओ एजुकेशन अली अहमद सयान का मुख्तलिफ स्कूल्स का दौरा। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल पीपल्स कॉलोनी में 2 असातिज़ा ताखीर से पहुंचे। एमसी गर्ल्स हाई स्कूल में बच्चों को पानी मुहैया करने न पर वहां पर इजहार बरहमी किया गया। पीर महल एईओ सिटी मोहम्मद उमैर शहजाद का मुख्तलिफ स्कूल्स का दौरा। एसओपीज पर हर सूरत अमल दरामद यकीनी बनाना होगा, असातिज़ा को हिदायत। एसओपीज पर अमल दरामद करना होगा। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि एसओपीज को अमल दरामद करना होगा और असातिज़ा को भी वक्त पर आना होगा। इस हवाले से आपको बताएं कि पीर महल एओई सिटी मोहम्मद उमैर शहजाद का मुख्तलिफ स्कूल्स का दौरा। एसओपीज पर हर सूरत अमल दरामद करना होगा। चौहर माजरा में हजरत बाबा साईं झंडे पीर के सालाना उर्स की तकरीबात जारी हैं। ज़ायरीन की बड़ी तादाद उर्स की तकरीबात में शिरकत के लिए दूर दराज के इलाकों से पहुंच रही हैं। इसी पर बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं जुल्करनैन ताहिर। जी जुल्करनैन ताहिर, तकरीबात के हवाले से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सालाना उर्स की तकरीबात इस वक्त जारी हैं और दूर दराज के इलाकों से ज़ायरीन की बड़ी तादाद उर्स की तकरीबात में शिरकत के लिए पहुंच रही है। ज़ायरीन यहाँ पर आकर फातिहा ख़्वानी भी करते हैं और दुआएं मांगते हैं। नज़र न्याज का सिलसिला भी उर्स की तकरीबात का हिस्सा है। ज़ायरीन इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं कि उनका उर्स की तकरीबात के हवाले से क्या कहना है। मुझे बताइएगा, बुजुर्गान दीन की खदमात को किस निगाह से देखते हैं और बुजुर्गान दीन का जो उर्स मनाया जाता है वो किस तरह से मनाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे बुजुर्ग हज़रत बाबा साईं झंडे शाह रहमतुल्लाह अलैह का उर्स सालाना उर्स मुबारक है और अभी रस्म पोशी की चादर की रस्म होगी और उसके बाद लंगर शरीफ का वसी इंतज़ाम वो होगा और रात को वो महफिल समा जो हर साल जिस तरह होती है उस तरह होगी इंशाअल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि बुजुर्गान दीन की जो दीन के लिए खिदमात हैं उनके हवाले से क्या कहेंगे? ये अगर इस हवाले से आप बात करें तो हमारे बड़े सगीर में जो इस्लाम की जो रोशनी फैली है या इस्लाम फैला है वो बुजुर्गान दीन ही की खिदमत की वजह से है वो फैला है। और अगर ये बुजुर्गान दीन अगर ना होते तो यहाँ पर इस्लाम नाम की कोई चीज़ ही नहीं होनी थी।
ये इन्हीं की खिदमत का जो है वो सर चश्मा है। सुबह अगर तसव्वुफ की बात की जाए, फ़क्र की बात की जाए तो बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह जो हैं उनकी गिरा कदर खदमात जो हैं वो दीन के लिए हैं, और उन्हीं के खदमात को खराज तहसीन पेश करने के लिए, उनके खदमात का एतराफ़ करने के लिए उनके उर्स की तकरीबात जो हैं वो साल हर साल से मनाई जाती रही हैं। और इस वक्त भी जो है बहुत शुक्रिया जुल्करनैन ताहिर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहिए सिटी 41।